बड़ा कौन नहीं बनना चाहता, अपने बिजनेस को कौन आगे नहीं ले जाना चाहता, अपने आइडिया के जरिए पूरे वर्ल्ड पर अपना इम्पैक्ट कौन नहीं डालना चाहता। शायद हम में से वो सब मेहनतकश है, मगर ये करने के लिए मजबूत बनना पड़ेगा, मजबूत डिसीजन लेने पड़ेंगे, मजबूत एक्शन करने पड़ेंगे। वैसे इस सवाल का जवाब ही नहीं, इस जैसे बहुत से सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। अस्सलामुअलैकुम, नॉलेज स्पेशल चैनल के वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत सी ज़िंदगी के ज़रूरी सवालात के जवाब और मोटिवेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की बुक समरी है बोल्ड, हाउ टू गो बिग, क्रिएट वेल्थ, हाउ टू इम्पैक्ट द वर्ल्ड बाय योर आइडियाज, जिसे लिखा है पीटर डिमंडीज और स्टीवन कोटलर ने। आज के वक्त का दुनिया में सबसे अमीर आदमी का नाम एलन मस्क है। इसी तरह जेफ बेजोस, स्टेफन रिच, बिल गेट्स, इन लोगों के पास अमीर होने से पहले आप ही की तरह बेहतरीन आइडियाज थे। तो आज की समरी में आप यही जानेंगे कि आप किस तरह अपने आइडियाज को हकीकत में बदल सकते हैं। आपका माइंड इस समरी को देखने के बाद पॉसिबिलिटी को खुलकर देखेगा और कोई लिमिट नहीं देखेगी। इस बुक के ऑथर पीटर डिमंडीज एक्स प्राइज फाउंडेशन और जीरो ग्रेविटी कॉर्पोरेशन के सीईओ है। वो इंटरनेशनल स्पेस यूनिवर्सिटी और सिंगुलरिटी यूनिवर्सिटी का को फाउंडर भी है। और वही स्टीवन कोटलर एक अवार्ड विनिंग जर्नलिस्ट और बेस्ट सेलिंग ऑथर है। तो आइए शुरू करते हैं आज की बुक समरी। बोल्ड की तरफ चलते हैं। किस तरफ बढ़ा जाना है, दौलत पैदा करे, अपने ख्यालात से दुनिया को कैसे मुतासर किया जाए। एक बार की बात है कि एक छोटा सा गाँव था जहाँ लोग खेती किया करते थे। एक किसान ने देखा कि 3 फौजी गाँव की तरफ आ रहे हैं। वो जानता था कि फौजी खाना ढूंढने के लिए आ रहे थे, इसीलिए वो अपने पड़ोसियों के पास दौड़ कर गया और सबको ऐलान किया। किसान ने कहा, जल्दी करो, अपने दरवाजे बंद करो, खिड़कियां बंद करो, फौजी आ रहे हैं और वो हमारा सारा खाना खा जाएंगे। फौजी सचमुच भूखे थे। वो गाँव तक पहुंचे और दरवाजे खटखटा कर कहने लगे, लेकिन सब ही ने उनसे कहा कि अब और खाना नहीं बचा है। आखिर उनमें से एक फौजी ने कहा, मेरे पास एक आइडिया है, चलो पत्थर का सूप बनाते हैं। फौजी ने दूसरा दरवाजा खटखटाया और खाना मांगने के बजाय उनसे खाना पकाने के लिए कुछ बर्तन और जलाने के लिए कुछ लकड़ियां मांगे। हम पत्थर का सूप बनाना चाहते हैं, उसने उस गाँव वाले से कहा। पत्थर का सूप? गाँव वाले को लगा कि इसमें कोई रिस्क नहीं है, तो उस गाँव वाले ने जलाने के लिए कुछ लकड़ियां और पकाने के लिए बर्तन दे दिए। तो फौजी ने बर्तन में कुछ पानी डाला और उसके अंदर 2 बड़े पत्थर रखे, इसे आग के ऊपर रख दिया। तो देर गुजरते गुजरते ये बात गाँव में फैलने लगी। तो कुछ देर में बहुत से लोग पत्थर का सूप देखने के लिए जमा हो गए। मैं तो सोच ही नहीं सकता कि हम पत्थर का सूप बना सकते हैं, उनमें से एक गाँव वाले ने कहा। बेशक आप बना सकते हैं, फौजी ने जवाब दिया। इंतजार करते करते गाँव वाले देखते देखते बोर हो गए। तो उसने पूछा, मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ? गाँव वाले ने कहा, हाँ, अगर आप आलू ला सकते हैं तो ये सूप को बेहतर बना देगा। तो वो भाग कर गया और आलू ले आया। तो फौजी ने उसे बर्तन में डाल दिया। तो वही दूसरे आदमी ने पूछा, मैं कैसे मदद कर सकता हूँ? देखो, अगर कुछ गाजर हो तो सूप को और भी टेस्टी बना देगा। फौजी ने जवाब दिया और जल्दी ही और लोग भी चिकन, लहसुन, हरी पत्तियां ला कर देने लगे। थोड़ी देर बाद फौजी ने कहा, बन गया। उन्होंने सभी को सूप दिया। पत्थरों का सूप, ये तो लाजवाब है, हर एक गाँव वाले ने कहा। तो कहने का मतलब है कि एक एंटरप्रेन्योर बनकर सक्सेसफुल होने के लिए आपको पत्थर का सूप बनाने की जरूरत है। पत्थर आपके बड़े बोल्ड आइडियाज को दिखाता है। गाँव वालों की तरफ से दे गए सामान का मतलब है आपके इन्वेस्टर, बिजनेस पार्टनर की तरफ से दी गई रिसोर्सेज, कैपिटल और आइडियाज की तरह होते हैं। इस समरी में आप उन 4 एंटरप्रेन्योर के बारे में जानेंगे जिसके बड़े और बोल्ड आइडियाज ने दुनिया को बदल कर रख दिया। आपको उन प्रिंसिपल के बारे में बताया जाएगा जिसको उन्होंने अपनी जिंदगी में अप्लाई करके अपने आइडियाज को सक्सेसफुल बना दिया।
تو شروعات کرتے ہیں ایلن مسک سے۔ ایلن مسک اسپیس ایکس اور ٹیسلا موٹر کے CEO، پے پال کے فاؤنڈر اور سولر سٹی کے کریٹر ہے، اور اب ہم سب جانتے ہیں اس لسٹ میں ٹویٹر بھی جڑ گیا ہے۔ ایلن مسک کا ایک ایسا انسان کا بہت بڑا اگزامپل ہے جو بڑے اور بولڈ فیصلوں سے گھبراتے نہیں، وہ انرجی کے پرابلم کو سالو کرنا چاہتے تھے، اسی لیے انہوں نے ٹیسلا موٹر اور سولر سٹی کی شروعات کی۔ ان کا ویژن سکسیسفل ہوا۔ پچھلے 50 سال سے امریکہ میں کوئی نئی کار کمپنی سکسیسفل نہیں ہوئی تھی۔ وہی سولر سٹی ملک کا سب سے بڑا سولر ریزیڈینشل سولر پرووائیڈر ہے۔ صرف 12 سالوں میں ایلن کا ایمپائر $30 بلین تک بڑھ گیا تھا۔ تو اس کا سیکریٹ کیا ہے؟ ایلن نے جواب دیا، ان کے لیے سب سے ضروری پیشن اور پرپس ہے۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنے بزنس اس لیے شروع نہیں کیا کہ وہ ان کو ایک اپارچونٹی کی طرح دیکھتے ہیں، بلکہ وہ بدلاؤ لانا چاہتے تھے، پورے ورلڈ پر اپنا امپیکٹ ڈالنا چاہتے تھے۔ جو چیزیں پہلے سے ہے وہ ان سے بہتر بنانا چاہتے تھے۔ ایلن کہتے ہیں کہ اگر آپ ایک نئی کمپنی سٹارٹ کرتے ہیں، آپ کے اندر بڑا جوش و جذبہ ہوتا ہے، لیکن 6 مہینے بعد سچائی آپ کے سامنے آتی ہے، کچھ چیزیں غلط ہونے لگتی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ زیادہ تر چیزیں جو آپ سوچ رہے تھے وہ غلط ہوتی ہے، تو اس دوران زیادہ تر کمپنیاں اوپر جانے کے بجائے ختم ہو جاتی ہیں۔ ایلن کے حساب سے اس وقت آپ کو آپ کے دوستوں سے اونسٹ فیڈ بیک لینا چاہیے، خاص کر نیگیٹو فیڈ بیک لینا چاہیے۔ یہ آسان نہیں ہوگا، لیکن یہی ایک طریقہ ہے آپ کے لیے یہ جاننے کے لیے کہ آپ کیا غلط کر رہے ہیں۔ آپ جلد از جلد اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ ایلن مسک کا ایک اصول ہے کہ ہمیشہ خود پر بھروسہ رکھیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر ہارنے کے ڈر سے کھیلیں گے نہیں تو جیتیں گے کیسے؟ تو اسی کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں رچرڈ برینسن کے بارے میں۔ رچرڈ برینسن ورجن گروپ کے فاؤنڈر اور اونر ہے، جو الگ الگ فیلڈ میں 400 کمپنیوں کو کور کرتا ہے۔ رچرڈ برینسن کا ایک پرنسپل رسک ڈیٹیکشن ہے، یعنی رسک کو کم سے کم کرنا۔ اس کا مطلب ہے کیلکولیٹ کر کے رسک لینا۔ ان کا کہنا ہے کہ انٹرپرینور بڑے رسک لینے پڑتے ہیں، لیکن ان کے پاس سیفٹی نیٹ بھی ہونا چاہیے۔ انہوں نے ورجن اٹلانٹک شروع کرنے کے لیے ایک بڑا بولڈ قدم اٹھایا تھا، لیکن اس کے لیے رچرڈ نے ورجن کے ساتھ بات کی کہ وہ 1 سال کے بعد پلین کو واپس کر سکتے ہیں۔ اس طرح اگر ایئر لائن فیل بھی ہو جاتی تو ورجن میوزک کے لوگوں کے پاس اپنی جاب ویسی کی ویسی رہتی۔ اسی طرح رچرڈ نے ورجن میوزک کو بھی بچایا اور ایک بہترین کمپنی کی شروعات بھی کی۔ رچرڈ کا ایک اصول اور بھی ہے، جب وہ سوچتے ہیں کہ کسٹمر کے لیے کوئی اچھا چیز ہو سکتا ہے تو وہ اسے ٹرائی کرتی ہے۔ تو اسی کے ساتھ اب وہ مور جسے ہم کنکلوژن کہتے ہیں، یعنی ابھی تک ہم نے اس ویڈیو میں جو بھی سیکھا، جو بھی پڑھا، اس کو ہم یہاں پر دہرائیں گے۔ تو ایلن مسک سے آپ نے پیشن، پروبیبلٹی اور پرپس کے بارے میں سوچنا سیکھا۔ رچرڈ برینسن سے آپ نے رسک کو کم کرنے اور کسٹمر ٹریک اور اپروچ کے بارے میں سیکھا۔ اور اگر آپ سمری میں آپ جیف بیزوس اور لیری پیج کے لائف اور ان کے پرنسپل کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ کریں، اور ساتھ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ آنے والی سمری میں آپ جیف بیزوس سے لانگ ٹرم تھنکنگ، ایکسپیریمنٹ کرنا اور اپنے فیلئر سے لرن کرنے کے بارے میں سیکھیں گے۔ لیری پیج سے نیشنل آپٹیمائزیشن اور بولڈ ہونے کے بارے میں سیکھیں گے۔ یہ چاروں کہانیاں بتاتی ہے کہ کچھ بھی امپاسبل نہیں ہے، آپ ان کی طرح بن سکتے ہیں۔ تو ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔